आपको दिखाते हैं एक और बहुत ही प्यारी मीठी सी खबर। आमतौर पे आपने देखा होगा कि जब भी हम चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो बड़ी दिलखराश हमारे पास ख़बरें होती हैं कि किस तरह इन बच्चों को इंतहाई मुश्किल हालात से और मज़ालिम से भरपूर एक जो इनके सिनेरियो होता है उससे रेस्क्यू किया जाता है। लेकिन इनके दिल में उम्मीद की किरण जगाने के लिए और इनको ज़िंदगी की तरफ राग़िब करने के लिए, मोर इम्पॉर्टेंटली गिविंग देम अ वे टू एक्सप्रेस देमसेल्व्स, हमने हाल ही में देखा कि चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो ने बेक शॉप का इनेकाद किया। एक ऐसी बेकिंग शॉप है जिसमें आप इन्हीं बच्चों के बनाए हुए ज़बरदस्त मसनूआत और मुख्तलिफ बेकिंग गुड्स देख सकते हैं। आप जब इसका ऑर्डर प्लेस करते हैं तो एक तरह से इन बच्चों को आप सपोर्ट भी करते हैं, उनको उस बड़े दर्दनाक माजी से निकलने में मदद भी करते हैं और यकीनन उनके पास एक हुनर आता है। वी आर लिविंग इन अ टाइम एंड एज जब हम चाहते हैं कि हर वो चीज़ जो हम इस्तेमाल करें उसका एक ज़बरदस्त इम्पैक्ट हमारी सोसाइटी और कम्युनिटी पे बने। दीज गुडीज़ जिस तरह के आप देख सकते हैं ये नन्हे नन्हे बच्चों ने बनाई है, इसका बैकड्रॉप क्या है, किस तरह उनको ये स्किल सिखाया गया, क्या इनमें से कुछ लोग ये ऑलरेडी जानते थे, और सबसे बढ़कर ये कि बेक शॉप की प्रोसीड्स को किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, इसके बारे में बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सारा अहमद, हु इज़ द चेयरपर्सन फॉर चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर पंजाब। अस्सलाम वालेकुम सारा। वालेकुम अस्सलाम सिद्रा। सारा, मुझे बताइए कि बेक शॉप के पीछे जो आइडिया था वो क्या है? जी, सबसे पहले तो सिद्रा मैं आई अपोलोजाइज, मेरी लाइन ड्रॉप हो गई थी। नहीं, नो दूसरी वरीज, बात, यू आर अ वेरी प्रोफेशनल एंकर, एवरीबडी नोज यू आर अ वेरी प्रोफेशनल जर्नलिस्ट एंड आई रियली अप्रिशिएट आपने हमारे इस काम को जो है अपने शो में आप हाईलाइट कर रही हैं। इट मीन्स सो मच बिकॉज नो अदर चैनल हैज डन दिस. You're doing this whole show, this segment on our initiative, which will in return benefit our children who are destitute. नहीं, this was our duty as media. We want to bring such projects to light. लेकिन मुझे बताइए कि लोगों के जहनों में बहुत सारे सवाल हैं कि ये जो गुडीज़ बनती हैं ये बच्चे कहाँ बना रहे हैं, क्या उनको ट्रेन किया जाता है? Please tell us a little about that. जी बिल्कुल. So Sidra, what happened was that हमारे पास बच्चे रहते हैं till they're 18. And then when I joined the bureau, there was no exit policy. मतलब उस वक्त ये नहीं डिटर्मिन हुआ कि इन बच्चों ने आगे क्या करना है, क्योंकि इनको हम स्ट्रीट पे तो नहीं वापस भेज सकते. तो मैंने सोचा कि इनकी स्किल डेवलपमेंट पे काम किया जाए. तो हम बहुत सारे डिफरेंट इनिशिएटिव्स लिए. उनमें से एक रिसेंटली हमने क्या किया, अपनी 5 गर्ल्स का ग्रुप बनाया एंड उनको, माय फ्रेंड ओन्स द रेस्टोरेंट इन लाहौर, हमने वहाँ भेज के उनको ट्रेनिंग करवाई एंड उस ट्रेनिंग के बाद प्रॉपर वर्कशॉप ऑन बेकिंग एंड देन क्योंकि a lot of philanthropists are in contact with me and they ask कि अगर हमें कहीं डोनेट करना है कुछ आप हमें बताएं. उनकी हेल्प से हमने जो है एक बेक शॉप बनाई ब्यूरो में एंड इंग्रेडिएंट्स दिए गर्ल्स को एंड दे वर सो वेल ट्रेन्ड बाय दिस टाइम कि अब दे स्टार्टेड बेकिंग गुड्स and then we started our own bakery, alhamdulillah, of the bureau, which is of course being looked after these girls. And there's an Instagram page also which is called CPWB_Bake Shop. मैंने उसको हमारी स्क्रीन पे भी आ रहा है सारा, और मैं लोगों को कहना चाहूँगी स्पेशली पीपल हु आर देयर इन लाहौर, आप लोग कोशिश करें कि आप बेक शॉप को विज़िट भी करें एंड ऑर्डर गुडीज़. सारा, जब मैं इसकी सिर्फ तस्वीरें देख रही हूँ ना मेरे मुंह में पानी आ रहा है. लेकिन मुझे बताएं, बच्चे तो बच्चे होते हैं और मुझे वो मुहावरा याद आ रहा है जैसे कहते हैं ना कि बिल्ली को दूध की रखवाली पे रख दिया. तो जब आप बच्चों से चॉकलेट और गुडीज़ बनवाते हैं तो उनका खुद नहीं दिल चाहता, आई एम श्योर कि आधी तो वहीं कंज्यूम हो जाती होगी. जी अजय सिद्रा, हमने क्या किया कि एक छोटा किचन जो है ना, वी लाइक designated that kitchen for this bake shop. So only those 4 girls can go there and they're headed by a manager who supervises them. तो वहाँ पे वो बनवाती है, तो वो बच्चों के एरिया से दूर है थोड़ा, तो वो वहाँ पे बनाती हैं एंड दिस इज कमर्शियल पर्पसेस ऑफ कोर्स, फॉर सेलिंग पर्पसेस. एंड ये बच्चियाँ बड़ी हो गई हैं, इनके लिए स्किल डेवलपमेंट और ये सब इनके लिए बिजनेस सेटअप करना इतना इम्पोर्टेंट है बिकॉज दिस विल बी अ रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम. देयर सेल्स हैव क्रॉस्ड 100,000 अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह 2 weeks. तो वो दैट्स अ बिग अचीवमेंट एंड दे आर वेरी एक्साइटेड. मतलब मैं इनसे रोज मिलती हूँ ब्यूरो में व्हेन आई गो टू ऑफिस. अच्छा, एक चीज़ सारा हमें बताइएगा कि ये बच्चों को एज अ फॉर्म ऑफ एक्सप्रेशन एंड क्रिएटिविटी तो हम ट्रेन कर सकते हैं. आई एम श्योर कि लोग आपसे पूछते होंगे कि ये बच्चे जो इस बेक शॉप में अब इसको एज एन एंटरप्रेन्योरियल एफर्ट लेके चल रहे हैं, इनकी उम्रें क्या हैं और क्या इसके अलावा वो पढ़ाई भी कर रहे हैं? बिल्कुल. तो ये जो लड़कियां ये कर रही हैं अबव 18, हमारे यहाँ जो भी हम स्किल डेवलपमेंट सिखा रहे हैं, और जो अगर कोई इसमें somebody employed somewhere they're above 18 because of course वो जो चाइल्ड लेबर कहलाएगा अगर हम अंडर एज माइनर्स को कराएंगे. एंड दूसरी बात जो आपने एक क्वेश्चन पूछा था कि एक तो हाँ देयर
above 18, and then we've been, and اس کے بعد وہ پڑھائی بھی کر رہی ہیں ساتھ جی. ساتھ. In the mornings they go to school and in the evenings they're doing this. لیکن سارا آپ اس کو بلا جھجک دس کوڈ بی این اپرینٹسشپ پروگرام، یعنی ایز این اپرینٹس اگر یہ بچے کام کر رہے ہیں، ہم دنیا بھر میں دیکھتے ہیں کہ بچے چھوٹے چھوٹے لیمنیڈ کے یا براؤنی بیک سیلز وہ کر رہے ہوتے ہیں فار ویریس کازز، اور اس کو اٹ شوڈنٹ بی مسٹیکن ایز چائلڈ لیبر. اٹ از اے گریٹ وے. اور مجھے لگتا ہے کہ جیسے ہم اکثر بات کرتے ہیں نا، اپنے درد سے اپنے گریف سے نکلنے کے لیے اگر آپ کوئی کریٹو اینڈیور کرتے ہیں، اٹ از آلسو ویری تھراپیوٹک. مجھے بتائیں کہ ان کے مزاج اور ان کی پرسنالٹی میں آپ کو کیا فرق لگا؟ اچھا ایک اور چیز میں بالکل آپ کے کویشچن پہ آ رہی ہوں. ایک اور چیز یہ ہے کہ آف کورس ان کو سیلف سفیشینٹ کرنا بھی بہت ضروری ہے. بیکاز آپ کو پتا ہے فارمل ایجوکیشن کے بعد اٹس ویری جسٹ فارمل ایجوکیشن از ناٹ انف. دیٹس وائی ایوری بڈی از موونگ ٹوورڈ اسکل ڈیولپمنٹ. بیکاز وہ حاصل کرنا، بیکاز غریب ممالک میں جابس ملنا از ویری ٹف. تو یہ ہوم بیسڈ لرننگ اسکلز دس از ویری امپورٹنٹ میں سمجھتی ہوں. آپ نے دوسرا مجھ سے سوال پوچھا کہ ان کے مزاج میں کیا فرق آیا. میں نے دیکھا I've observed that they've become much more confident and they've become very, because of empowerment probably. Because they're earning on their own, they're making their own decisions. Sometimes they innovate and try new items. تو وہ میں نے ان کی بہت پرسنالٹی میں بڑا ڈفرینس دیکھا ہے. بالکل صحیح. اور میرے خیال میں جو یہ کانفیڈنس ہی ہوتا ہے کہ زندگی میں آپ کو آگے لے کے جاتا ہے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں سارا، کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے پاس تو بہت سارے لڑکے بھی ہوں گے نا، بہت سارے میل چلڈرن آر آلسو ریسکیوڈ فرام ویری ہراسنگ سچویشنز. تو کیا ان کے لیے بھی یہ راستہ کھلا ہے؟ یعنی وی میک نو ڈفرنس ان یور ایبلٹی ٹو بیک، یعنی وہ تو لڑکا لڑکی دونوں اس کو لے سکتے ہیں. True, that's true. بالکل. So there are all initiatives that we've taken. They're open for all. And abhi so we've made a group of 10 boys also who will be going and getting training on becoming a waiter, then baking also. And then some are going to Hardee's, for example. Their training is starting. So 10 boys will be going there and they've promised to even employ them. Also some are going to a designer called Maria B. But we have lots of people in touch with us. Zabardast. Tony and Guy, 20 children, boys are going to Tony and Guy. سارا kudos to you for thinking of ways of rebuilding life. جس طرح اکثر کہا جاتا ہے نا کہ آپ کے جو سرکمسٹانسز ہوں، جو ایکسپیرینسز ہوں، اس میں، اور خاص طور پہ ایک بچے کے ایکسپیرینسز میں اس کا کوئی فالٹ نہیں ہوتا. بٹ دین اٹ از اپ ٹو یو ٹو ریبلڈ لائفز. اینڈ تھینک یو ٹو دا چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو فار پرووائڈنگ دیم ود دیز اپرچونیٹیز. سارا، ہاؤ کین وی سپورٹ یو مور؟ Sidra, you're doing a great job. آپ نے اپنے چینل پہ ہمارا یہ مینشن کیا. بس آپ if people, we encourage people, motivate people to come to us for their baked goods. And other than that, I would like to tell about a helpline number which is 1121. So if anybody sees a case of child abuse, child torture, or missing children, or trafficking, children who are trafficked from one city to another, please inform us on our helpline 1121. اچھا، یہ بڑی زبردست بات ہے. اینڈ سنس یو آر آن دا سبجیکٹ سارا، میں پوچھوں گی، اکثر اگر میں پبلک اسپیس میں ہوں اور کسی کو کسی بچے کے ساتھ زیادتی کرتا ہوا دیکھتی ہوں، یعنی اس کو مار رہا ہے یا فزیکلی یا وربلی ابیوز کر رہا ہے، تو میں جھجکتی ہوں اس کو کچھ بھی کہنے کے لیے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یار یہ اس کا اپنا بچہ ہوگا، یہ ان کا پرسنل میٹر ہے. آپ لوگوں کو کیا ایڈوائز کریں گے کہ اگر ہم سڑک پہ، گلی میں، جیسے بڑے بڑے یعنی میکینک کی دکان پہ بچے ہوتے ہیں، ان کو اکثر ڈانٹ پڑ رہی ہوتی ہے یا لوگ دھکا دے دیتے ہیں، دھتکارتے ہیں، ایسی سچویشن میں ایک سٹیزن کی کیا ذمہ داری ہے؟ دیکھیں، بچے کی اتنی ڈگنیٹی ہوتی ہے جتنی ایڈلٹ کی. یونائٹیڈ نیشنز نے لاسٹ ایئر نومبر 18 ایک ڈے اسپیسیفائی کیا فار چائلڈ ڈگنیٹی. تو بچے کے اب ڈگنیٹی کا، رسپیکٹ کا ہمیں خیال رکھنا ہوگا. چاہے کسی بھی بچے کے اوپر ٹارچر ہوا، کوئی اپنے خود کے بچے پہ بھی کر رہا ہے نا، I still feel that it's our moral responsibility to intervene and inform the relevant authorities so that they can take action. Because یہ ہماری قوم کا مستقبل ہے. We're going to subject them to violence. جیسے کل ایک بہت بڑا کیس آیا اسلام آباد میں، آپ کو پتا ہوگا. So we can't be quiet on such incidents. We need to raise our voice. بالکل صحیح. اور اس میں چاہے آپ کا اپنا بچہ ہو، کوئی ملازم ہو، یا سڑک پہ چلتا ہوا کوئی اسٹریٹ چائلڈ ہو، اگر آپ کسی کو بھی کسی بچے کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے دیکھیں، ایسا کوئی رویہ اپناتے ہوئے دیکھیں جو آپ اپنے بچے کے لیے نہیں چاہیں گے، دین اٹ از یور رسپانسبلٹی ٹو گیٹ ان ٹچ ود دی اتھارٹیز اینڈ لیٹ دیم نو اباؤٹ اٹ. سارا، ونس اگین بریلینٹ پروگرامز ان پلیس، اور مجھے پتا ہے کہ ان کی تھیراپی کے لیے، ان کی کاؤنسلنگ کے لیے، سائیکولوجیکل ہیلپ کے لیے، اور ساتھ ساتھ پڑھائی اور اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے دا
department has been doing wonders under your leadership. So kudos to you and your team. Thank you very much for joining us this morning. ہم لیتے ہیں جی ایک چھوٹا سا break and we'll be right back.